अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद हुसैन। मैं इन दिनों इराक़ में हूं। तो ये मेरे अरबिक दोस्त हैं, इराकी फ्रेंड हैं, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं मेरे साथ। तो ये आपको कुछ सुनाना चाहते हैं, तो आप इनकी ज़ुबानी सुने। عقيل وياكم صديقي علي، نحن من العراق وصديقنا من الباكستان، تحياتنا لكم جميعا. المقطع بسيط على الحياة الصعبة شوية. صديقنا قادم إلينا من الباكستان. वेरी गुड, वेरी गुड, गुड वाह। قادم إلينا من الباكستان تاركا عياله وزوجته من أجل لقمة العيش. نحن وإياه كذلك. نحن وإياه كذلك متعبون. تحياتي لكم. Now you speak. क्या